अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। 4 ख़बरों पर आपसे बात करनी है आज। सबसे पहले आपके सामने एक ट्वीट रखते हैं। ये साद कैसर का ट्वीट है और ये नून लीग के बहुत ज़्यादा करीब हैं, और इनका झूठ जो है ना, देखिए आप, जो नून लीग का तरीक़ा वारदात है सेम उसी तरह ये साद कैसर साहब का भी है कि ये इतने बड़े बड़े झूठ बोलते हैं कि जिस पे किसी को कभी यकीन ना आए। ये ट्वीट में लिखते हैं कि इमरान खान इज़ इंजॉइंग 8 रूम्स इन द जेल, कि इमरान खान जेल में 8 कमरे इंजॉय कर रहे हैं, उन्हें 8 कमरे दिए गए हैं। फूड एंड चिकन इन देसी घी, एक्सरसाइज इक्विपमेंट, एक्सरसाइज का सामान, डॉक्टर्स एंड सो मच मोर। टोटल कॉस्ट पर डे ऑन इमरान खान इज ₹1 करोड़। वो कह रहे हैं कि 1 करोड़ रुपया इमरान खान पर रोज का खर्च हो रहा है, यानी एक दिन का 1 करोड़ और 30 दिनों में 30 करोड़ ये कहते हैं कि इमरान खान पे लगा चुके हैं। और 7-8 महीनों में इसको आप मल्टीप्लाई कर लें 30 करोड़ को 7-8 महीनों से, तो ये अरबों रुपए इमरान खान पर खर्च कर चुके हैं इनके बकौल। और आगे कहते हैं कि वाई आर वी इवन स्पेंडिंग सो मच ऑन द मास्टर माइंड ऑफ द 9th May, कि हम 9th May के मास्टर माइंड पर इतना खर्चा क्यों कर रहे हैं। अब आप इनका झूठ देखिए, इन्हें शर्म भी नहीं आती झूठ बोलते हुए। एक तो इन्होंने 9 मई का मास्टर माइंड इमरान खान को करार दे दिया, जबकि वो उस वक्त FIA की हिरासत में थे, वो थाने में थे, वो बाहर थे ही नहीं। हाई कोर्ट से उनको अरेस्ट किया गया और ये सारा कुछ उस पर थोप रहे हैं। जहाँ तक बात है देसी चिकन की या देसी घी में, तो वो इमरान खान का ज़ाती खर्चा होता है। कोई डॉक्टर उन्हें वहाँ अवेलेबल नहीं है। उनकी आँख में इन्फेक्शन हुआ कुछ दिन पहले, तो 30 दिनों तक उन्हें डॉक्टर को नहीं दिखाया गया। चूँकि इमरान खान साहब ने कहा था कि मुझे शौकत खानम के डॉक्टर को दिखाना है, मगर उन्हें नहीं दिखाया गया। फिर 1 महीने के बाद जाकर अदालत से इजाज़त लेकर उन्हें दिखाने की इजाज़त मिली आँख के डॉक्टर को। तो ये हाल है। ये आप देख लीजिए कि कैसे ये लोग किस ढिठाई के साथ ये झूठ बोलते हैं। 1 करोड़ रुपया तो अगर इमरान खान सरीना या मैरियट होटल में भी रहें और सैकड़ों उनको खिदमत गुजार भी दिए जाए, तब भी एक दिन में 1 करोड़ रुपए खर्च नहीं हो सकते। अगली खबर आपके सामने रखनी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की साइफर अपीलों की समाअत आज फिर होनी है। इमरान खान और शाह महमूद के वकील सलमान सफदर ने आज मज़ीद दलाइल देने हैं, और उनका कहना था कि अगर मुझे आज भी 1.5 घंटे के दलाइल देने दिए जाएं तो मैं इसी हफ्ते साइफर केस को कंक्लूड कर लूँगा, और इंशाअल्लाह इसमें बहुत बड़ी उम्मीद है कि ये इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी इस केस से बरी हो जाएंगे। सुनिए सलमान सफदर क्या कह रहे हैं मीडिया से बात करते हुए। नहीं है, ये नहीं सुनी जा सकती। वो तमाम मराहिल जो हैं वो अब पार करने के बाद बाकायदा अपील पर समाअत आज शुरू हो गई है, और उस अपील में आज बहुत कुछ पढ़ा गया, बहुत एविडेंस सामने रखा गया। FIR पढ़ी गई, चलान पढ़ा गया, इमरान खान साहब की तकरीर पढ़ी गई, शाह महमूद कुरैशी साहब की तकरीर पढ़ी गई, और उन तकारीर में यही बात सामने आई और जज साहिबान की तवज्जो उस एविडेंस की तरफ लाए कि इसमें ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की कहीं पर भी वायलेशन नहीं हुई। आज ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट का कानून भी बहुत जामे और मुफस्सल तरीके से बेंच ने देखा कि कौन सी फॉरेन पावर है जो मुस्तफीद हुई है, किस एनिमी स्टेट ने डायरेक्टली इनडायरेक्टली बेनिफिट किया है, कौन सा सीक्रेट है, कौन सा कोड है जो बाहर आया है। और इमरान खान साहब को तो कॉपी दी गई थी एक साइफर की, और आजम खान साहब के रोल को आज एक दफा दोबारा देखा गया। मगर जो सबसे अहम बात आज सामने आई, जब जज साहब ने हमसे पूछा कि ये बताएं कि साइफर के अंदर क्या था, वो पढ़ें, तो हमने कहा वो तो हमारे पास है ही नहीं। उन्होंने कहा ये कैसे हो सकता है कि ये केस मुकम्मल हो गया, और हम तो, जस्टिस मियां गुल हसन साहब ने फरमाया कि मैं तो इस केस को ओपन ट्रायल इसलिए मैं सुन रहा था कि मेरा ख्याल था कि साइफर के कंटेंट्स कोर्ट में वकला के आगे सरकार तो रखेगी, जज साहब तो देखेंगे। मैंने कहा जी ऐसा तो कभी हुआ ही नहीं। साइफर के अंदर क्या था, ना वो डॉक्यूमेंट एग्जिबिट हुआ, ना वो पढ़ा गया,
نہ ہم نے دیکھا وہ ایک سفید ہاتھی ہے جو کسی نے نہیں دیکھا. اور جج صاحب نے کمال کیا ہے کہ اس پورے کے پورے ایویڈنس کو، ہر ڈاکیومنٹ کو سیکرٹ کہہ کے خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو 10 سال سزائیں دے دی ہیں. آج سے کیس دوبارہ سماعت کے لیے کل گیا ہے. کل جتنے گواہان فورن آفس کے ہیں اور جتنے گواہان FIA کے ہیں اور اعظم خان صاحب جن کی سٹیٹمنٹ 164 کی ریکارڈ ہوئی، جن کی اصل ذمہ داری تھی سائفر لینا ریسیو کرنا، ہی واز دا گارڈین اینڈ کسٹوڈین آف سائفر ڈاکیومنٹ، یہ تمام چیزیں کل ایویڈنس میں پڑھی جائیں گی اور ہم امید کرتے ہیں کہ 2 دنوں کے اندر سائفر کی اپیل مکمل ہو کے تو اس پر انشاءاللہ کوئی فیصلہ. اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ گجرات سے چودھری صالح حسین اور چودھری شافع حسین جو کہ شجاعت حسین کے صاحبزادے ہیں، ان کی 2 سیٹیں انہوں نے صوبائی کی چھوڑی ہیں، چونکہ انہوں نے قومی اسمبلی کی سیٹیں رکھی ہیں جو ان کو جتوائی گئی تھیں. ان 2 صوبائی کی سیٹوں پر چودھری پرویز الہی صاحب اور ان کی اہلیہ کیسرا الہی صاحبہ نے کاغذات نامزدگی جمع کروانے تھے، تو انہیں پولیس اہلکار کاغذات نامزدگی RO آفس میں جمع کروانے سے روک رہے ہیں. دیکھیے انہوں نے دروازے بند کر دیے اور ایک نہٹی خاتون سے ہماری پولیس اس طرح ڈر رہی ہے. یہ دیکھیے ذرا. ظلم و فسطائیت کی حد ہے جو انہوں نے جنرل الیکشن سے پہلے کیا، یہی کچھ اب یہ ضمنی الیکشن سے پہلے بھی پنجاب پولیس کر رہی ہے. انہیں شرم آنی چاہیے تھوڑی سی. اگلی خبر آپ کے سامنے رکھنی ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے عاصمہ شیرازی سے انٹرویو میں انہوں نے نون لیگ کو دھو ڈالا. ان کا کہنا تھا کہ میاں صاحب یہ سیٹ آپ کو ہم نے دی ہے. ان کا کہنا تھا کہ طاقتور ان سے یہ کہہ رہے ہیں اور کہیں گے ہم نے دی ہے، آپ یہ سیٹ نہیں جیتے. 2018 سے آگے گئے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ 2018 کا ریکارڈ توڑا ہے اس دفعہ نون لیگ نے. وہ ان کا مزید کہنا تھا کہ یہ حکومت 2.5 سال نہیں، 2.5 سال سے بہت پہلے یہ حکومت چلی جائے گی. سنیے کیا کہتے ہیں وہ. لارڈز بڑھ گئے ہیں جی، لیکن لارڈز بڑھیں گے تو لالے بھی پڑیں گے. تو لاڈلوں میں کیا آپ کے خیال میں یہ اچھا جملہ ہے، لیکن لاڈلوں میں PMLN بھی شامل ہو گئی ہے آپ کے جی بالکل ہے، بالکل ہے. کسی درجے میں ہے. ان کو بھی اپنا قد بتا دیا ہے کہ میاں صاحب کا یہ قد ہے. آپ کو یہ سیٹ ہم نے دی ہے، آپ نہیں جیتے ہیں. یہ سیٹ آپ کو ہم نے دی ہے، آپ نہیں جیتے ہیں. یہ سیٹ آپ کو ہم نے دی ہے، آپ نہیں جیتے ہیں. اس احساس کے ساتھ وہ اسمبلی میں بیٹھے گا. تو اس کا تو مطلب ہے کہ 2018 پہ واپس چلے گئے، اسی طرح کی پارلیمنٹ ہے. اس سے آگے گئے ہیں، اس کا ریکارڈ توڑا ہے اس دفعہ. تو پھر تو کسی بھی وقت تبدیلی آ سکتی ہے جیسے پہلے تبدیلی آئی. وہ اپنی جگہ پر ہوگی، دیکھا جائے گا، اس سے ہمارا کوئی سروکار نہیں. مگر پھر بھی آپ نظر تو رکھتے ہیں نا، گہری نگاہ ہے آپ کی. اگر 2.5 سال کے بعد پھر اسی طرح ہوا جیسے عمران خان کی حکومت کے ساتھ تھا. آپ بڑے لمبا وقت دے رہے ہیں. اس سے پہلے ہی ہو جائے گا. یہ نظام چل ہی نہیں سکتا اس طریقے سے جی. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ ہماری دفاعی قوت ہے، ہماری جاسوسی قوت ہے اور وہ سیاست کرے گی. اس پہ فیصلے میں استحکام ہوگا. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ استحکام ہو سکے. تو پھر حل کیا ہے مولانا، کیا کیا ہے؟ حل یہی ہے کہ دستبردار ہو جائے سیاست سے، عوام کے معاملات میں مداخلت نہ کریں. تو وہ تو کہیں گے ہم دستبردار نہیں. ایک سیٹ پر میں چیلنج کرتا ہوں، کوئی ایک سیٹ پاکستان میں ایسی ہو کہ جس پر انہوں نے سودا بازیاں نہ کی ہوں. تو پھر کیسے اکانومی ہے، معیشت ہے، مساق معیشت کی بات ہو رہی ہے، وہ کیسے ان سے کرے نا. مجھ سے سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہے جی. میں تو ان ساری چیزوں کو دیکھتا رہا جس کے لیے میں میان عربی کا مظاہرہ کرتا رہا. میں ملک کے ساتھ وفادار ہوں، میں ملک کے لیے سوچتا رہتا ہوں. میں پرامن ماحول بنانے کے لیے لگا ہوا تھا تاکہ ملک میں سرمایہ کاری کے لیے کوئی آ سکے، ملک کی معیشت بہتر ہو سکے. لیکن اب ان کو نہیں چاہیے ہماری خدمات، تو ٹھیک ہے پھر. جی آپ نے سن لیا. تو ان کے پرانے اتحادی نے بھی انہیں دھو ڈالا ہے اور انہیں آئینہ دکھا دیا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی.
اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔